औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको अपने इस YouTube चैनल पर एक बार फिर से खुश आमदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, फैसलाबाद में 7 जून से लेकर 11 जून तक पोलियो वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज़ हो रहा है, जिसमें पैदाइश से लेकर 5 साल तक की उम्र के हर बच्चों को पोलियो से बचाव के 2 कतरे पिलाए जाएंगे। नाज़रीन, पोलियो मुहिम की 3 इक़साम होती हैं, जिनमें पहली किस्म को NID कहा जाता है, दूसरी किस्म को SNID कहा जाता है और तीसरी किस्म जो होती है उसको CR कहा जाता है। अब मैं उन तीनों इक़साम का मतलब आपको समझाता हूँ। पहली किस्म जो है उसको NID कहा जाता है, जिसका मतलब है नेशनल इम्यूनाइजेशन डेज। ये वाली NID मुहिम जो होती है ये पूरे पाकिस्तान में होती है। दूसरी किस्म जो है उसको SNID कहा जाता है, जिसका मतलब है सब नेशनल इम्यूनाइजेशन डेज। ये वाली मुहिम पूरे पाकिस्तान में नहीं होती, ये सिर्फ किसी सूबे के कुछ ख़ास अज़ला में होती है। और तीसरी किस्म जो है उसको CR कहा जाता है। CR का मतलब है केस रिस्पॉन्स। ये सिर्फ उसी जगह या इलाका में होती है जहां पोलियो का ताज़ा तरीन या नया केस निकला हो। ये उस केस के जवाब में होती है और ये मुहिम जब भी होती है लगातार यके बाद दीगरे 3 दफ़ा होती है। 3 दफ़ा यके बाद दीगरे लगातार उस मुतासरा इलाके में होती है जहां ताज़ा तरीन पोलियो का नया केस निकला हो। तो अब ये जो जून में पोलियो मुहिम हो रही है ये SNID राउंड है, यानी पंजाब के कुछ ख़ास अज़ला में ये हो रही है। तो उस तनाज़र में मेरा जो वालिदैन को पैगाम है वो ये है कि अगर आपके बच्चे किसी दूसरे ज़िला में गए हुए हैं तो बराह मेहरबानी आप उनको 7 जून से पहले अपने घर में वापस बुला लें, क्योंकि हो सकता है कि आपके बच्चे जिस ज़िला में मौजूद हों वो ज़िला उन अज़ला में शामिल हो जहां पोलियो मुहिम हो ही नहीं रही। इसी तरह अगर आपका प्रोग्राम अपने बच्चों के साथ किसी दूसरे अज़ला में ओटंग पर जाने का है, सैर व तफरीह के लिए निकलने का है, तो बराह मेहरबानी आप कुछ दिन के लिए अपना प्रोग्राम कैंसिल कर दें, अपने घर पर रहें, कुछ दिन के लिए अपने घर पर स्टे कर लें। पोलियो मुहिम के इख्तिताम पर आप 12 जून को जहां चाहें मर्ज़ी चले जाएं। नाज़रीन, बच्चे जो होते हैं वो किसी कौम का अजीम कीमती सरमाया होते हैं, इसीलिए उनकी सेहत पर किसी किस्म का कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। दूसरी बात यह है कि आप अपने घर के दरवाजे की दहलीज पर आने वाले पोलियो वर्कर्स के साथ भरपूर तावन फरमाएं, उनको खुश दिली के साथ वेलकम कहें, उनकी भरपूर हौसला अफजाई करें, जो इतनी सख्त गर्मी की परवाह किए बगैर आपके बच्चों के रोशन मुस्तकबिल की खातर
خود چل کر آپ کے گھر کی دہلیز پر آ رہے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میرا والدین کو خاص پیغام تھا کہ آپ 7 جون سے پہلے اپنے بچوں کو اپنے گھروں میں واپس بلا لیں جو دوسرے اضلاع میں گئے ہوئے ہیں، اور اگر آپ کے بچے گھر پر موجود ہیں اور آپ کا کہیں جانے کا پروگرام ہے تو یہ والے 4-5 دن آپ گزار لیں، اس کے بعد آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ اور میرا جو علاقہ ہے محمد پورہ، یہاں کے رہنے والوں کو میں اسی اپنی ویڈیو کے پلیٹ فارم سے، اپنے اس یوٹیوب کے پلیٹ فارم سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ گرمی بہت زیادہ ہے، آپ لوگ ہمارے ساتھ مکمل تعاون فرمائیں، ہمیں آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں گے تو پھر ہمارا کام آسان ہو جائے گا۔ ہمارا وہ کام جو 5 دن میں بھی مکمل نہیں ہوتا اور ہمیں بار بار ایک دروازے پر کئی چکر لگانے پڑتے ہیں، اور گرمی، اوپر سے گرمی بھی بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ لوگ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں دوبارہ چکر نہ لگانے پڑیں ایک ہی دروازے پر، اور وہ کام جو ہمارا 5 دنوں میں بھی مکمل نہیں ہوتا اور پھر بھی کئی بچے مسنگ ہو جاتے ہیں، کئی بچے قطرے پینے سے رہ جاتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں تو وہ بچے بھی کلیئر ہو جائیں اور 5 دن کے اختتام پر ہمارا کام مکمل ہو جائے اور ایسے بچے پیچھے رہیں ہی نہ، جو موجود ہی نہ ہوں، جو قطرے پینے سے رہ گئے ہیں۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ محمد پورہ کے تمام لوگ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں گے، اور پاکستان کے جن جن اضلاع میں یہ پولیو کی مہم ہو رہی ہے، اور وہاں کے والدین بھی اپنے بچوں کی خاطر پولیو ورکرز کے ساتھ تعاون فرمائیں گے۔ تو ناظرین، اب میں اجازت چاہتا ہوں، اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو میں ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو کائنڈلی اس کو لائک ضرور کیا کریں، اگر ویڈیو ناپسند آئے تو اس کو ڈس لائک کیا کریں، اور اگر ہو سکے تو میری اسی ویڈیو کو آگے اپنے دوستوں کو فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر لازمی شیئر کر دیا کریں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ آپ مجھے ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھا کریں اور میرے اس چینل کا بھی خاص خیال رکھا کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو میں ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ، رب رکھا۔ آگے بڑھیں گے۔ پاکستان میں انسداد پولیو مہمات کے ثمرات نظر آنے لگے۔ عالمی ادارہ صحت نے ملک بھر میں کام کرنے والے پولیو ورکرز کی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے تعریفی سرٹیفکیٹ جاری کر دیا۔ مزید بتا رہی ہیں شائستہ شیخ اپنی اس رپورٹ میں۔ پاکستان کو پولیو فری بنانے کا عزم لیے حکومت اور محکمہ صحت کی کاوشوں کا عالمی ادارے بھی اعتراف کرنے لگے۔ WHO کے مشن ہیڈ ڈاکٹر پلیتھا مہیپالا کی جانب سے پولیو ورکرز کے لیے تعریفی سرٹیفکیٹ جاری کر دیا گیا۔ مشن ہیڈ عالمی ادارہ صحت کے مطابق پولیو ٹیم کے ہر ممبر نے مہمات کے دوران مضبوط ارادے، جذبے اور ہمت سے کام لیا۔ ورکرز نے ہر مقام تک رسائی حاصل کرنے کے لیے قطرے پلائے۔ ڈاکٹر پلیتھا مہیپالا نے امید ظاہر کی کہ ٹیم کے مضبوط ارادوں سے پولیو کو شکست ہوگی۔
आलमी अदारे सेहत के मिशन हेड बराए पाकिस्तान का कहना था कि पोलियो टीमों को मुनज़्ज़म करने वाले अफराद भी काबिले तारीफ हैं, जबकि पोलियो वर्कर्स की काबिज से यकीनन बच्चे उम्र भर की माजूरी से बच जाएंगे। शाइस्ता शेख, 92 न्यूज़, फैसलाबाद। पोलियो एक इंतहाई मोतदी मर्ज है। 5 साल से कम उम्र बच्चे इसका सबसे ज्यादा शिकार बनते हैं। आसाबी निजाम पर असरअंदाज होकर माजूरी बल्कि मौत का भी सबब बन सकता है। पोलियो का अब तक कोई इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ। अलबत्ता वैक्सीनेशन बच्चों को बीमारी से महफूज रखने का सबसे मौसर तरीका है। वैक्सीन आपके बच्चे की मुहाफिज है, उसकी जिंदगी को महफूज बनाती है। दुनिया ने पोलियो से आजादी पाली, पाकिस्तान समेत सिर्फ 2 ममालिक रह गए। इस जंग में हम फतह से चंद कदम दूर हैं। ये जीत आपके ताउन के बगैर मुमकिन नहीं। तो आए कदम से कदम मिलाएं, पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाएं।